बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ साकिब बशीर। नाजरीन, आज फिर जो है नूर मुकद्दम कत्ल केस से मुतल्लिक बात करेंगे। इस्लामाबाद कचहरी में एडिशनल सेशन जज अता रबानी की कोर्ट में ये समाअत थी। उमूमी तौर पर यही होता है कि दिन 11:30 से 12 के दरमियान ये समाअत शुरू होती है, लेकिन फिर भी सुबह 8:30 बजे मैं जो है वो कोर्ट में पहुँच जाता हूँ, क्योंकि एक दफ़ा 8:30 बजे केस कॉल होता है और उसके बाद अदालत टाइम फिक्स करती है। तो सम टाइम ये होता है कि उसी वक्त कोई अदालत किसी हवाले से कोई बात करती है, डायरेक्शन देती है, तो उस अपडेट के लिए जो है वो मेरी कोशिश ये होती है कि वहाँ पे पहुँच जाएं। आज भी पहुँचे तो यही तवक्को थी कि शायद 11:30 या 12 बजे केस होगा, लेकिन ये बताया गया कि क्योंकि जो थेरेपी वर्क के वकील हैं, ताहिर ज़हूर के वकील अकरम कुरैशी साहब, उन्होंने लाहौर में पहुँचना था, इसलिए उन्होंने कहा कि अर्ली ही इसको मैं आर्गू करूँगा और मुख्तसरन केस होगा। मुख्तसरन ही केस हुआ आज। उसमें जो अर्जन कर दिया गया है 1 दिसंबर तक ये केस अर्जन कर दिया गया है और उसी रोज़ फर्दर जो है इस पे समाअत होगी। इस वीडियो में मैं बात करूंगा जो जाबिर है उस पे उसका जो बयान है वो रिकॉर्ड हुआ है, उस पे जरा भी हो गई है। तमाम वकला ने उस टाइम में ही जरा कर ली, लेकिन उसमें सारी डिटेल बाद में आपके साथ शेयर करेंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे जो मरकजी मुलजम है ज़ाहिर ज़ाकिर जाफर, उनका एक और वकील जो है वो सामने आ गया है। उस पर बात करेंगे थोड़ी सी कि उसमें क्या हुआ, कैसे लाया गया, क्या मामला था। और दूसरा जो इंटरेस्टिंग पहलू है, मीडिया पर ये केस डिस्कस करने पर, दिखाने पर पाबंदी की बात दोबारा की गई है और मेरा ख्याल में तकरीबन 5वीं या 6ठी बार जो है मैं देख रहा हूँ। शुरू में इन कैमरा की बात की गई थी कि इन कैमरा इसकी प्रोसीडिंग की जाए कि जहाँ पे मीडिया अलाउ ना हो। आज फिर ये बात सामने आई है, क्यों बार बार जो है ये मामला दोहराया जा रहा है, इस पे थोड़ा सा बात करेंगे। आज मैं एक फैक्ट भी और कुछ तजिया भी आपके सामने रखूंगा। उमूमी तौर पर मैं ऐसा कोई अपना जो है वो तजिया नहीं देता, लेकिन इस पे थोड़ी सी बात करेंगे। और जो सीसीटीवी वायरल हुई, उस सीसीटीवी वायरल होने से मुताल्लिक जो प्रोसिक्यूशन की दरख्वास्त है उस पर बात करते हैं। और इसके अलावा जो असद जमाल जो है उन्होंने दरख्वास्त दी है 40 आवर्स की जो सीसीटीवी उनको दी जाए, उस पर भी बात करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि जो इस केस में मरकजी मुलजम है ज़ाहिर ज़ाकिर जाफर, उनके एक नए वकील सामने आए हैं। उनका नाम है सिकंदर जुल्करनैन सलीम। ये साबिक जज हैं लाहौर हाई कोर्ट के, ये बताया जाता है। और वो आज जो है वो अदालत के सामने आए हैं। जब इस पे बात हो रही थी तो अदालत के सामने ये आए। थोड़ा सा मैं आपको शुरू का पस मंजर बता दूं। आज 8:30 बजे केस जो है तलावत हुई, जिस तरह रूटीन में होता है। जज साहब ने पूछा, फिर उसके बाद जज साहब ने पूछा कि कहाँ पे हैं। ये मुझे लगा कि आप हो सकता है आज समाअत जल्दी हो, फिर जो है वो नहीं पहुँचे। 8:45 पे ताहिर ज़हूर के वकील ने बताया कि नहीं आए। फिर जो है वो 9:15 बजे बहरहाल वो पहुँच गए और उसके बाद जो है वो उन्होंने कहा जी इसमें मुख्तसरन जो है आज समाअत करनी है, तो उसके बाद इसमें समाअत शुरू हो गई। ताहिर ज़हूर के जो ज़ाहिर ज़ाकिर जाफर के वकील हैं सिकंदर जुल्करनैन सलीम, ये लाहौर हाई कोर्ट के जज बताए जाते हैं साबिक। वो आज पेश हुए तो अदालत ने उनको कहा कि आपने क्या दस्तखत करवा लिए हैं वकालतनामा पे, तो उनकी जानिब से यही बताया गया कि दस्तखत नहीं हुए। उसके बाद अदालत ने कहा कि जब अक्यूज्ड आ जाए तो फिर दस्तखत जो उनके करवा लिए जाएं, लेकिन आखिरी इतलात मेरे तक यही है कि अक्यूज जो है इसमें उसने दस्तखत नहीं किए वकालतनामे पे, लेकिन एक नया रास्ता निकालने की कोशिश की जा रही है ताकि उस मुलजम की जानिब से कोई ना कोई वकील बाकायदा तौर पर जो होता है स्टेट काउंसिल, इसके अलावा भी वकील जो है वो मौजूद हो। अब वो पोजीशन क्या बनेगी, उसके पे जो अपडेट आएगी वो आपके साथ मैं शेयर कर दूंगा कि वो कैसे हो सकता है। लेकिन सिकंदर जुल्करनैन सलीम एक नए वकील जो है मरकजी मुलजम की जानिब सामने आए। आज जो मरकजी मुलजम है उसको जो प्रोसीडिंग खत्म हो गई थी क्योंकि मुख्तसर थी, तो उसको लाया गया वहाँ पे 10:15 10:30 तकरीबन 5 मिनट लाया गया और वहाँ पे कमरा अदालत में ही जो मुलजमा है, जो मरकजी मुलजम उसकी जो वालिदा है असमत आदम, उनके और दीगर जो उनके फैमिली के लोग थे वो थोड़ी सी उनके बात करते रहे, जाकिर के साथ भी और ज़ाहिर जाफर के साथ भी और दीगर जो है वहाँ पे। और उसके बाद यही मुझे पता चला कि अभी दस्तखत नहीं किए जो मरकजी मुलजम है। हो सकता है बख्शी खाना में गया हो तो दस्तखत कर दिए हो, नहीं कर दिए, लेकिन जो भी अपडेट होगी वो आपके साथ शेयर करेंगे। अगर
یہ سکندر ذوالقرنین سلیم صاحب اگر باقاعدہ وکیل جو ہے وہ مقرر ہو جاتے ہیں تو پھر بھی اس پہ بات کریں گے، آپ کو اپڈیٹ جو ہے وہ اس حوالے سے دیں گے۔ اب آتے ہیں جو 40 گھنٹے کی سی سی ٹی وی فوٹیج لینے کی جو درخواست ہے، اسد جمال جو مرکزی ملزمہ ہیں، عصمت جو مرکزی ملزم کی والدہ ہیں عصمت آدم، ان کے وکیل ہیں اسد جمال، ان کی جانب سے جو دلائل دیے گئے وہ میں چیدہ پوائنٹس آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ اس کے بعد اکرم قریشی نے کیا کہا، پروسیکیوشن نے کیا کہا، اور کیوں جو ہے وہ میڈیا پر پابندی کی بات کی جا رہی ہے۔ اچھا اس میں بات کرتے ہیں، انہوں نے کہا جی اسد جمال صاحب نے کہ سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے جب ایگزیبٹ ہو گئی تو اس کا جو فیئر ٹرائل کا تقاضا یہی ہے کہ اس کا جو ہائی کورٹ کا آرڈر ہے 10 نمبر پیج پہ، اس کے مطابق پوری جو سی سی ٹی وی فوٹیج ہے وہ ہمیں دی جائے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ وہ یہ بھی کہا گیا 16 پیراگراف میں ہائی کورٹ نے کہا کہ ملزمان کے وکلا کو وہ مہیا کی جانی ضروری ہے۔ عدالت نے کہا تھا کہ اس سٹیج پر پری ٹرائل کی بات انہوں نے دہرایا کہ پری ٹرائل اس وقت تھا، اس لیے عدالت نے کہا اس سٹیج پر نہیں دی جا سکتی، لیکن جو ہے وہ جب ایگزبٹ ہو جائے گی پھر آپ جو ہے وہ ملزمان کے وکلا لے سکتے ہیں یا عدالت ان کو دے سکتی ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ اس وقت یہ ایگزبٹ ہو چکی ہے اور یہ جو کلپس دیے گئے ہیں، سو کالڈ جو کلپس جو ہے وہ بنا کر جو ہے وہ ہمیں دے دیے گئے ہیں۔ انہوں نے ہائی کورٹ کا جو متعلقہ آرڈر ہے وہ بھی پڑھا اور انہوں نے کہا تھا کہ 2 وجوہات کے بنا پر ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ پری ٹرائل آپ کو نہیں دے سکتے۔ ایک تو وائرل ہونے کی بات اور پبلک ہونے کے خدشے کے پیش نظر یہ کہا تھا کہ پری ٹرائل نہیں دی جا سکتی، اور دوسرا ہی اسی میں کہا گیا تھا کہ کیا نام ہے ٹیمپرنگ کا معاملہ تھا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نہیں محسوس کرتے کہ ایسا کوئی تھا ٹیمپرنگ والا، لیکن بہرحال کورٹ نے آبزرو کیا تھا۔ اسد جمال صاحب نے یہ بھی کہا کہ وائرل ہونے سے روکنا بھی ایک جو ہے وہ اس کورٹ نے بھی اور ہائی کورٹ نے بھی کہا تھا جب ایگزبٹ ہو جائے تو تمام ملزمان کو یہ سی سی ٹی وی دی جا سکتی ہے، اور اس کا مطلب پوری سی سی ٹی وی ہے۔ یہ اسد جمال صاحب کا یہ بیان تھا، اور انہوں نے کہا کہ یہ انہوں نے مختلف ہائی کورٹ، لاہور ہائی کورٹ، سندھ ہائی کورٹ کے یہ بھی دیا، اور سندھ ہائی کورٹ کے لاہور کے جو ایک ججمنٹ تھی لاہور ہائی کورٹ کی یا سندھ ہائی کورٹ کی، اس میں انہوں نے کہا کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ سرپرائز ایسی چیز آ جائے جو ملزمان کے وکلا کے پاس موجود ہی نہ ہو اور پروسیکیوشن سامنے لے آئے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو یہ ان کے دلائل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مکمل کاپی ہمیں فراہم کی جائے۔ اب اکرم قریشی صاحب پہ آتے ہیں۔ انہوں نے کہا جی یہ عدالت نے کہا تھا کہ جو سی سی ٹی وی فوٹیج ہے وہ سی سی ٹی وی فوٹیج وہ دینی ہے، یہ لفظ لکھا ہوا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ سی سی ٹی وی فوٹیج کا مطلب مکمل سی سی ٹی وی فوٹیج۔ ہائی کورٹ کے فیصلے کا حوالہ دیا اکرم قریشی صاحب نے، اور انہوں نے کہا کہ یہ ہمیں جو ہے دینا ضروری ہے کیونکہ تھراپی ورک والے وہاں سے وہ اس ملزم کو نکال رہے تھے، تو اس لیے وہ جو ہے جو ایک کیمرہ تھا شاید گیٹ کی طرف والا کیمرہ، اس کے فوٹیج موجود نہیں ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ مکمل فوٹیج دی جائے، اکرم قریشی صاحب نے بھی کہا۔ جو اس کے بعد جو اسد جمال صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ 18 جولائی سے لے کر آخر تک جب تک کہ وہ کیمرے اتارے نہیں گے تب تک کی فوٹیج ملنی چاہیے، اور اس پر جو اکرم قریشی صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ یہ ہینڈ اوور کی جانی چاہیے تھی۔ عدالت نے کہا کہ کمرے کے اندر تو کوئی ایسا کیمرہ نہیں ہے جس نے اس کو ریکارڈ کیا ہو۔ تو اکرم قریشی صاحب نے کہا کہ جو پولیس کی نگرانی میں اس کو اتارا گیا، نیچے لگایا گیا، تو یہ ساری فوٹیج تو موجود ہے، کمرے کے اندر کی موجود نہیں ہے۔ اس کے بعد یہ کہا گیا کہ جو ایڈیٹنگ ہے یا اس میں آپ یہ کہیں کہ تبدیلی ہونے والی بات نہیں ہے، جو سی سی ٹی وی فوٹیج تھی وہ سیل تھی، اور اس کے بعد سیل ہی عدالت کے سامنے پیش کی گئی، اور اسی میں سے عدالت نے اپنی نگرانی میں یہ سی سی ٹی وی جو کلپس تھے جسے دی گئی وہ اپنی نگرانی میں عدالت نے دی ہیں، ہم نے ایگزبٹ کر دی تھی۔ یہ کہا گیا جو نثار بیگ ہیں ان کی جانب سے، جو آج وکیل تھے شاہ خاور، ان کی جانب سے ان کے جو ساتھی وکلا ہیں وہ سارے جو ہے وہ وہاں پہ موجود تھے۔ اس کے علاوہ جو دیگر ملزمان ہیں وہ بھی پہ موجود تھے، جو ضمانت پر ہیں وہ بھی اس عدالت میں موجود تھے۔ اچھا اس کے بعد یہ کہا گیا ہے اس کیس میں کہ جو حسن عباس ہیں انہوں نے عدالت کو یہ بتایا کہ سی سی ٹی وی فوٹیج جو ہے وہ 2 چیزیں تھیں، ایک تھی ڈی وی آر، ایک سی سی ٹی وی فوٹیج۔ اچھا اس میں کچھ امیجز جو تھے وہ ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ وہ ان کے ساتھ شیئر کرنے ہیں، وہ ہم نے دے دیے ہیں، اور اس میں وائرل ہونے کے خدشے کی نشاندہی جس کی گئی تھی وہی ہوا، وہ جو ہے وہ سی سی ٹی وی وائرل بھی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ جو زین قریشی ہیں ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ٹویٹر پر یا انسٹاگرام پر مختلف اکاؤنٹس ہیں جن اکاؤنٹس میں یہ سی سی ٹی وی جو ہے وہ فوٹیج پہلے دیکھی گئی تھی۔ اسد جمال صاحب یہ یہاں پہ انہوں نے کہا جی ساری گالیاں تو ہمیں پڑ رہی ہیں، ہمارا جو ٹرائل ہے وہ سب جوڈس ہو رہا ہے، ہائی کورٹ کی منشا کا جواب دے رہا ہوں کہ ہماری فیملی کو جو ہے وہ گالیاں پڑ رہی ہیں، ہم نے تو وائرل نہیں کی، لیکن یہ ہے کہ ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ آرٹیکل 10A کے تحت جو ہے وہ فیئر ٹرائل ضروری ہے، اس لیے سی سی ٹی وی فوٹیج پوری دینا جو ہے وہ یہاں پہ ضروری ہے۔
यहाँ पे मैं एक और बात कर दूं कि अकरम कुरैशी साहब ने पैमरा के हवाले से ये कहा है कि पैमरा को फौरी तौर पर कहा जाए कि वो एक तो इस पर जो है वो इस पर बात करने के हवाले से जो पाबंद करे, इस पर बात ना की जाए, इन कैमरा इसकी प्रोसीडिंग होनी चाहिए, रिपोर्टिंग ना हो। वो कहते हैं कि हमारी तरफ से एक लफ्ज़ आज तक भी मीडिया पे नहीं कहा गया, लेकिन जो है वो कुछ ना कुछ कहा जाता है दूसरी तरफ से। उन्होंने कहा कि जो कुछ भी हो अदालत इस कमरे में करे, मीडिया पे इस पर बात ना करे, और जिस कमरे में जो कुछ हो कमरा अदालत में उस पर जो है वो आगे बात करें, और ट्रायल करने वालों पर कीचड़ नहीं उछालना चाहिए। हम ट्रायल कर रहे हैं, हम तो सीधी सीधी बात कर रहे हैं, कानून की बात कर रहे हैं, कीचड़ नहीं उछालना चाहिए। तो ये जो बात है ये नहीं होनी चाहिए कि ये कहें कि इसमें जो ट्रायल है वो सारा कुछ जो है वो मीडिया पे चलाया जाए। वो पैमरा और इस पे जो दूसरे लफ्जों में स्टिल मुकम्मल तौर पर पाबंदी चाहते हैं। एक बात सिंपल करूंगा कि हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट में बड़े बड़े केसेस हमने देखे हैं, कहीं पे भी ऐसा नहीं होता कि अदालत जो है को पाबंदी लगा रही हो, पाबंदी का मुतालबा किया जा रहा हो। हाई कोर्ट में भी बड़े बड़े केसेस होते हैं, सुप्रीम कोर्ट में भी केसेस होते हैं, शाम को उस पर टॉक शोज भी होते हैं। कभी हाई कोर्ट के किसी जज ने, किसी सुप्रीम कोर्ट के जज ने ये नहीं कहा कि जी आप पाबंदी लगा दें। मेरा ये ख्याल है कि ये कोई ये जो नूर मुकद्दम केस है, ये मेन स्ट्रीम मीडिया पे कोई बहुत वास्ट बड़े पैमाने पे उस पर डिस्कशन नहीं होती, कोई टॉक शोज नहीं हो रही, कोई ऐसी चीज़ नहीं हो रही। तो इसलिए मेरा ख्याल है कि इसको इन कैमरा करने की बजाय जो आपके फैक्ट्स हैं वो बयान हो रहे हैं वही मीडिया चला रहा है, और आगे भी मेरा ख्याल में ये चलना चाहिए। और ये भी फेयर ट्रायल में ये चीज़ भी बड़ी डिटरमिन करती है कि पब्लिक को पता हो कि कोर्ट क्या, अब क्या चाहते हैं कि ये पब्लिक को पता ही ना हो कि कोर्ट में चल क्या रहा है, क्या हो रहा है, कब किसने क्या कहा। तो मेरा ये ख्याल है कि अदालत जो है अल्टीमेटली इसका फैसला करेगी, लेकिन ये पाबंदी नहीं लगनी चाहिए। ये फेयर ट्रायल में ये चीज़ भी जो है वो यकीनी तौर पर, सिर्फ मैं ये कहता हूं कि कोई फैक्चुअली चीज़ गलत नहीं जानी चाहिए। कोर्ट के अंदर अगर कोई चीज़ नहीं हुई, कोई गलत जो एट्रीब्यूट की जाए किसी के साथ, तो वो नहीं होना चाहिए। रिपोर्टिंग फैक्चुअली होनी चाहिए, उसमें गलती नहीं होनी चाहिए। तो और मैं जिम्मेदारी के साथ डे 1 से रिपोर्टिंग कर रहा हूँ, आगे भी इसी तरह रिपोर्टिंग करते रहेंगे। तब तक इजाज़त दीजिए और इस पर फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। तब तक आपका बहुत शुक्रिया, और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू।